खैबर पख्तूनख्वा में पहली ट्रांसजेंडर है जिन्हें जेल वार्डन जो है वो भर्ती हुआ है। खैबर पख्तूनख्वा में 19 सीटें मौजूद थी। नीचे रोल नंबर आया, आपको फिजिकल के लिए आप नहाना, आपने रनिंग करनी है, आपके जितने भी उनकी रिक्वायर्ड आपने उस तमाम चीज़ों को मुकम्मल करना। जब मैं वहाँ पर गई तो मैंने तमाम चीज़ों को उनकी जो रिकमेंडेशन थी उनको कंप्लीट करके वहाँ पर मैं पास हो चुकी थी। DIG साहब है बैतुल्लाह खान साहब पेशावर के, तो उन लोग के ऑफिस से मुझे टेलीफोन है कि आपने 18 तारीख को आने, आपका इंटरव्यू होगा। वहाँ पर जो इंटरव्यू था वो मैंने बहुत अच्छी तरीके से कंडक्ट किया। तो मैं डिपार्टमेंट से बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि उन लोगों ने मेरिट की बुनियाद पर हमें रखा। हमारे इंटरव्यू मेरिट की बुनियाद पर हुआ। तो बहुत ज़्यादा खुशी इस बात पे आज हो रही है कि आज 2 ट्रांसजेंडर को जब नौकरी मिली है तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात। अमेरिका भी गई है। हाँ जी, मैं अमेरिका भी गई हूँ और क्योंकि अपने टैलेंट की वजह से गई हूँ। BA कंप्लीट कर चुकी हूँ। खैबर पख्तूनख्वा की पहली ट्रांसजेंडर हूँ कि अपने घर में माँ बाप के साथ रहती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अब्दुल कयूम आफरीदी और आप देख रहे हैं न्यू डिजिटल। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ यहाँ पर सोबिया खान यहाँ पर खैबर पख्तूनख्वा में पहली ट्रांसजेंडर है जिन्हें जेल वार्डन जो है वो भर्ती हुआ है। यहाँ पर उनके घर हम आए हुए और उनके साथ इसी हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू सो मच, आपकी बहुत ज़्यादा मेहरबानी कि आपके कीमती टाइम निकाल के आप हमारे घर आए। अच्छा सोबिया, बताइएगा ये सब कुछ किस तरह हुआ? बेसिकली ये ऐसा हुआ है कि जैसे आपको पता है, जब ये इश्तिहार आया था तो इश्तिहार में हमारी ट्रांसजेंडर कम्युनिटी की अपनी सीटें मौजूद थी, जिसमें पेशावर रीजन की थी 4 सीटें, इसके अलावा मर्दान रीजन की अपनी 4 सीटें मौजूद, डी खान की 6 सीटें थी, इसके अलावा दूसरे डिस्ट्रिक्ट में अपनी सीटें मौजूद। टोटल खैबर पख्तूनख्वा में 19 सीटें मौजूद थी। तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिली कि फर्स्ट टाइम जब तारीख में हम देखते हैं, जब से पाकिस्तान आज़ाद हुए तो हमारे ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लिए उनका अपना कोटा मौजूद नहीं था। तो इस कोटे की बुनियाद पर मैंने अप्लाई करी और जब मैंने अप्लाई की तो उसके बाद फिर ये हुआ कि फिर मुझे मेरे पीछे रोल नंबर आया, आपको फिजिकल के लिए आप नहाना, आपने रनिंग करनी है, आपके जितने भी उनकी रिक्वायर्ड आपने उस तमाम चीज़ों को मुकम्मल करना है। जब मैं वहाँ पर गई तो मैंने तमाम चीज़ों को उनकी जो रिकमेंडेशन थी उनको कंप्लीट करके वहाँ पर मैं पास हो चुकी थी। उसके बाद फिर मेरे पीछे फिर रोल नंबर आया कि आपने भी टेस्ट देने, क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है जिसमें आपके साथ 1 घंटा होता है, उसमें 100 सवालात होते हैं, उसको आपने कम्प्लीटली करना होता है। क्योंकि जब आप उसको करेंगी, उसमें आप जब पास होंगी तो आप तीसरे लम्हे तक पहुंचेंगी। तो वहाँ पर मैंने जब कंप्यूटर टेस्ट जब दिया उसमें मैं कामयाब हुई। तो उसके पीछे फिर मेरे पीछे रोल नंबर है कि अभी आपने क्वालिटी चेकिंग के लिए आपने ईटा ऑफिस आना है। फिर मैं ईटा ऑफिस वहाँ पर चली गई थी, वहाँ पर मेरी तमाम डॉक्यूमेंटेशन चेक हुई। इसके बाद मेरे कद काम जिनकी जो फॉर्मेलिटी जितनी थी वो तमाम चीज़ें हो चुकी थी। तो उन लोगों ने मुझे कहा कि हमने आपने जो 3 मरहले है वो कंप्लीट हो चुके, इसके बाद मेरा लिस्ट लगेगा। तो मेरे लिस्ट के बाद फिर आप अपना मेरे लिस्ट में अपना नाम दे के, अगर आपका अपना नाम मौजूद हो तो डिपार्टमेंट आपसे रुजू करेगा। जब मेरिट लिस्ट लग चुकी थी तो उसमें मेरा नाम आ गया था, तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई, क्योंकि जब मेरिट पे फैसले होते हैं तो इंसान उस पे इस वजह से भी प्राउड करता है, उनको अपनी तालीम की काबिलियत अंदाज़ा हो जाता है। तो उसके बाद फिर हमारे जो DIG साहब है बैतुल्लाह खान साहब पेशावर के, तो उन लोग के ऑफिस से मुझे टेलीफोन है कि आपने 18 तारीख को आने, आपका इंटरव्यू होगा। तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिल रही थी, क्योंकि फर्स्ट टाइम मुझे वहाँ पर जाना था। वहाँ पर जो इंटरव्यू था वो मैंने बहुत अच्छी तरीके से कंडक्ट किया। सवालात मुझ पे हुए, डिफरेंट सवालात उन लोगों ने मुझसे पूछे, और जो एजुकेशन के लिहाज से कि आपकी एजुकेशन कितनी है, इस्लामियात से क्वेश्चन हुए डिफरेंट, और इंग्लिश में मुझसे क्वेश्चन किए। जो और लोगों के लिए फॉर्मेलिटी वो हमारे लिए भी थी। जिस तरह हम मतलब ऐसा नहीं है कि नहीं, मतलब नहीं, कोई राय दी है, सब नहीं, कुछ आपने किया है, हाँ, बाकायदा टेस्ट दिया है, इन्होंने रनिंग किया है, फिजिकल टेस्ट और तमाम तर जो जितना भी मरहले हैं उससे निकल के ये जो है जेल वार्डन था ना, तो ये तो ऐसा नहीं है कि प्लेट में सब कुछ मिला नहीं, है। नहीं, कुछ भी नहीं। तमाम इनके रिकमेंडेशन लोगों ने बिल्कुल सही तरीके से की कि जब भी मैं इस पे मैं अल्लाह को भी हाज़िर नाज़िर कह रही हूँ कि उन लोगों ने मेरे साथ जिस तरह और लोगों से इंटरव्यू, इस तरह हमसे भी लिए। फिर मैं जब मेरी इंटरव्यू हो चुकी थी तो फिर हमारे जो IG साहब है रनगुल साहब, वो बहुत ज़्यादा इस बात पे खुश है कि ट्रांसजेंडर अपने टैलेंट पे आई। ये नहीं कि एक ट्रांसजेंडर है हम उसको जो सीट मौजूद है हम उसको इस लेवल पे देखें कि ट्रांस नहीं। उन लोगों ने यही कहा कि हमने मेरिट की बुनियाद पे फैसले किए। तो मैं डिपार्टमेंट से बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि उन लोगों ने मेरिट की बुनियाद पर हमें रखा। हमारे इंटरव्यू मेरिट की बुनियाद पर हुए। और इसके अलावा मैं CM साहब की बहुत ज़्यादा तहे दिल से मशकूर हूँ। जैसे आपको पता है कि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के साथ लोग ऐसे
بیٹھتے نہیں. ان لوگوں نے ہمیں سیم ہاؤس بلا کے, جو ہمارے ڈپارٹمنٹ کے لوگوں نے مجھے ٹیلی فون کیا کہ آپ کو کل اپائنٹمنٹ جو ہوگی وہ سی ایم صاحب مجھے آپ کو اچھا سی ایم نے جو ہے آپ کو اپائنٹمنٹ لیٹر دی؟ یس, مجھے سی ایم صاحب نے دی. ہمارے ساتھ وہاں پر اقلیت کی بھی جو فیمیل تھی وہ بھی موجود تھی, ہمارے ساتھ میل حضرات بھی موجود تھے. ان لوگوں نے تمام ڈسٹرکٹ سے 110 افراد کو بلائے تھے, جس میں میرا نام بھی موجود اچھا تھا. یہ بتائیے گا کہ آپ کے ساتھ ایک اور خواجہ سرا جو ہے اسی بھی بطور جو جیل وارڈن ہے وہ تعینات ہوا ہے, اور جس کا تعلق مردان سے ہے. ہاں جی بالکل, زہیب نام ہے اس کا, اور اس کی بھی تعینات تھی. اس کے بھی میرٹ لسٹ میں اس کا نام آیا, تو اس میں جو چیزیں میں نے کی تھی اس نے مردان جو جیل خانہ جات ہے وہاں پر تمام چیزیں اس نے وہاں پر کی تھی. تو یہ ہے کہ مجھے بہت زیادہ خوشی اس بات پہ آج ہو رہی ہے کہ آج 2 ٹرانسجینڈر کو جب نوکری ملی ہے, تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے. انشاءاللہ جو سیٹیں رہ چکی ہے 16 سیٹیں, تو اس میں ہمارے سی ایم صاحب سہیل صاحب نے یہی کہا ہے کہ آپ کے ساتھ میں ہمارے میرٹ بھی ان کے لیے تھوڑا سا کم کیا جائے, اور ان کے لیے دوبارہ آپ لوگ اس چیز کو انٹروٹائز کرے کہ آپ لوگ جو اور ٹرانسجینڈر وہ بھی اپلائی کر سکے. یہ ہمارے لیے بہت فخر کی بات ہے, کیونکہ جب بھی ایک کوٹا کمپلیٹ ہو جاتا ہے, تمام چیزیں کمپلیٹ ہو جاتے تو دوبارہ نہیں کرتے, تو سی ایم صاحب نے ہمیں دوبارہ رعایت بھی دی. تو میں ٹرانسجینڈر کمیونٹی کو بھی یہ میسج دوں گی, جب یہ سیٹیں دوبارہ سے آپ کو خبروں کے ذریعے یا اشتہار کے ذریعے آئی تو تمام ٹرانسجینڈر اس میں اپلائی کریں, کیونکہ جب آپ اپلائی کریں گے ایک پلیٹ فارم سے گزریں گے تو الحمدللہ آپ کو سیٹ بھی ملیں گی, اور آپ میرٹ کی بنیاد پر وہاں پر کام بھی کر سکیں گے. اچھا صوبیہ خان یہ بھی بتائیے گا کہ آپ امریکہ بھی گئی ہے؟ ہاں جی, میں امریکہ بھی گئی ہوں, اور کیونکہ اپنے ٹیلنٹ کی وجہ سے گئی ہوں. میں اس کے علاوہ میں ایک فرسٹ ٹرانسجینڈر ایکٹیوسٹ اور جرنلسٹ ہوں, کیونکہ میں ہمیشہ کی طرح اپنے جو ٹرانسجینڈر کے جتنے بھی مسئلے مسائل ہوتے تھے اس پہ میں کام کرتی تھی. مقصد یہی تھا کہ ہماری ٹرانس کمیونٹی کو ایک اپرچونٹی مل سکے. بالکل, یہ تو اپنے جاب کے حوالے سے تو بتا ہی دیا. اپنے بارے میں بھی تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ تعلیم کس طرح حاصل کی, اور آپ میرے خیال میں آپ اپنے والدین کے ساتھ بھی اپنے گھر ہی میں رہتے ہیں. ہاں جی, میں نے تعلیم جو ہے میں نے بی اے کمپلیٹ کر چکی ہوں, اور میں خیبر پختونخوا کی پہلی ٹرانسجینڈر ہوں کہ اپنے گھر میں ماں باپ کے ساتھ رہتی ہوں, کیونکہ میرے ماں باپ نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. ان کی سپورٹ کی وجہ سے الحمدللہ اگر میں لیول تک پہنچی ہوں. میں آج ایک بات یہ بھی کہوں گی کہ لوگ بات کرتے ہیں کہ ٹرانسجینڈر کے ساتھ جن کے جو دوست ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ مسئلے مسائل بناتے ہیں, لیکن میں فرسٹ ٹرانس ہوں کہ میرے جو دوست ہیں, میرے فرینڈز ہیں, وہ مجھے ایسے طریقے سے سپورٹ کرتے تھے جس طرح وہ اپنے دوستوں کو سپورٹ کرتے. تو دوست بھی بہت اچھے ہوتے ہیں, جب آپ کو دوست کا لفظ ایسے کہ وہ آپ کو ایک راہ دکھاتا ہے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے گڈ دوستوں کو بنائیں. جب آپ کے ساتھ گڈ دوست ہوں گے وہ آپ کے لیے فیوچر میں آپ کو اچھی پلاننگ دیں گے, آپ کو اچھی نصیحت کریں گے, تو آپ ایک مقام تک پہنچ سکو گی. تو الحمدللہ آج میں جو ہوں تو اپنے ماں باپ کی وجہ سے ہوں, اور یہ میرے لیے نہیں, میری تمام ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے لیے فخر ہے, کیونکہ وہ ابھی بات کر سکیں گے, لوگوں کو کہہ سکیں گے کہ ہماری ٹرانسجینڈر بھی ایک وارڈن موجود ہے جو پولیس ڈپارٹمنٹ میں جیل خانہ جات میں ہے. تو یہ ہماری تمام کمیونٹی کے لیے بہت زیادہ فخر کی بات ہے. دیکھیے جی, یہاں پر جو صوبیہ خان ہے اس کے حوالے سے میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ بہت جلد جو ہے اپنا یہ جو پوزیشن ہے اس پہ جو ہے اس کو جوائن کرے گی, اور باقاعدہ طور پر پہلی بار اس طرح ہو رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو ہے جیل وارڈن کی جو تعیناتی ہوئی ہے وہ ایک ٹرانسجینڈر ہے, اور جو ہمارے ساتھ یہاں پر بیٹھی, اور وہ اپنے بارے میں انہوں نے بتایا ہے, اور جس طرح انہوں نے یہ سب کچھ جس طرح ٹیسٹ دیا, انٹرویو وغیرہ سب کچھ دیا, اور ایک مرحلہ انہوں نے سارے مراحل جو ہے وہ گزار کے پھر اس مقام تک پہنچی. یقیناً یہ ایک بہت بڑی بات ہے, اور ساتھ ہی ساتھ ان خواجہ سراؤں کے لیے بھی ایک اس میں سبق چھپی ہے کہ وہ اگر جاب کرنا چاہتے ہیں اور آگے آنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے پلیٹ فارم موجود ہے. جیسا کہ انہوں نے کہا ہے کہ تقریباً 16-17 سیٹیں جو ہے وہ خالی چلی گئی ہے, تو دوبارہ اس کو ایڈورٹائز کرے گی حکومت, اور اس پہ بھی جو ہے وہ انہوں نے کہا ہے کہ دوبارہ جو خواجہ سرا ہے اور جو اہل ہے ان پہ جو ہے وہ اپلائی کرے تاکہ وہ بھی اس طرح کا جو جاب ہے وہ حاصل کرے. تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے وقت نکالا اور ہم سے بات کی اپنے بارے میں. تھینک یو سو مچ, آپ کی بہت زیادہ مہربانی. میں تمام آڈینس سے بھی یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ آپ ٹرانسجینڈر کو انسان کی نظر سے دیکھیں, ان کو سپورٹ کریں, کیونکہ یہ بھی انسانیت کے بات کرتے. جب انسان ہو تو ان کو انسانیت کی نظر سے دیکھنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. انشاءاللہ میرے تمام جتنے بھی ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے جتنی بھی میری ریکوائرمنٹس ہوگی میں اس پہ تمام چیزوں پہ اتروں گی, کیونکہ میں تمام جب ایسے ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہی ہوں, کیونکہ یہ ڈپارٹمنٹ ایسا ہے کہ جس پر تمام لوگوں کی نظر ہوتی ہے, تو انشاءاللہ میں اپنے ڈپارٹمنٹ کا نام روشن کروں گی, اپنے ٹرانسجینڈر کا بھی نام روشن کروں گی. بہت شکریہ. تھینک یو.